वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, लाइफ एंजॉय करते रहे होंगे। बहुत से दोस्तों के कहने पर आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ हाउ टू अटेस्ट योर डॉक्यूमेंट्स। मैट्रिक से लेके बीएस और एमएस तक आप कैसे अपने डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करा सकते हैं, प्रोसेस क्या होगा, और स्टेप बाय स्टेप मैं एक सीक्वेंस में बताने जा रहा हूँ। तो आप लोग भी काइंडली इस सीक्वेंस को फॉलो कीजिएगा ताकि आप लोगों को भी एक दफ्तर या एक ऑफिस के दो दो तीन तीन बार चक्कर लगाना ना पड़े, पैसे भी आपकी बचत हो। तो मैं अब डिस्कस करूँगा कि एस्टिमेट एक्सपेंस क्या है और प्रोसेस क्या है, सीक्वेंस क्या है, कैसे आपने ये सब प्रोसेस करना है। चलिए मेरे साथ डिस्कस करते हैं जनाब। तो सबसे पहले मैट्रिक और इंटरमीडिएट से स्टार्ट लेंगे। मैट्रिक और इंटरमीडिएट यानी एफएससी आप लोगों के 4 डॉक्यूमेंट्स बने। 4 डॉक्यूमेंट्स क्या क्या है? मैट्रिक की डीएमसी और सर्टिफिकेट और इंटरमीडिएट की डीएमसी और सर्टिफिकेट। इन 4 डॉक्यूमेंट्स की आपने फ़ोटो कापीज़ करानी है और ये फ़ोटो कापीज़ और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ ले। बोर्ड जाके आपने सबसे पहले जो कंसर्न बंदा है या स्टाफ है उससे पूछना है कि मैंने आईबीसीसी के लिए अपने डॉक्यूमेंट्स की अटेस्टेशन करवानी है, मुझे प्लीज़ गाइड कीजिएगा। वो आपको बता देगा कि सबसे पहले आपने बैंक में पैसे जमा करने होंगे। कितने पैसे? ये हर बोर्ड की तकरीबन अपनी फाइनेंशियल पॉलिसी होती है, लेकिन जिस बोर्ड से मैंने किया हुआ है वहाँ 800 रुपये पर डॉक्यूमेंट के चार्जेस थे। यानी अगर आपने मैट्रिक के करने हैं तो 1600 रुपये, और अगर आपका बोर्ड सेम है यानी इंटरमीडिएट और एफएससी दोनों, तो आप फिर यानी 3200 रुपये टोटल डॉक्यूमेंट्स के आप बैंक में जमा करेंगे। वो स्लिप लेके फिर वापस आना होगा और एक फॉर्म दिया जाएगा आपको, फिर उसको फिल करके आपने अपने डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो कापीज़ देने होंगे। रिमेंबर, फ़ोटो कापीज़ बोर्ड से ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की अटेस्टेशन करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, हालांकि आप कर सकते हैं लेकिन कोई फ़ायदा नहीं। तो ये 15 से 20 मिनट का प्रोसेस होता है। आप बैंक में पैसे जमा करके अपने डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो कापीज़ दे के 20 मिनट का इंतज़ार कर लीजिएगा और 20 मिनट आपको एनवेलप दिए जाएंगे जो सील होंगे। आपने कभी खोलना नहीं उसको। उसमें आपकी जो फ़ोटो कापीज़ है वो बोर्ड वाले चेक करके उसके अंदर बंद करते हैं। ये अब क्या होगा आगे का स्टेप? इस एनवेलप को आपने लेना है आईबीसीसी सेंटर। आईबीसीसी सेंटर क्या मतलब? इंटर बोर्ड कमेटी ऑफ चेयरमैन। यह एक इदारा है जो इन तमाम बोर्ड्स को ओन करती है। वहाँ से आपने अब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की अटेस्टेशन करवानी है। तो सेकंड स्टेप 1 मैंने बता दिया। बोर्ड से आपने फ़ोटो कापीज़ वेरीफाई करने होंगे, ठीक है। वो एनवेलप आपको दिए जाएंगे। अब इन एनवेलप को आईबीसीसी सेंटर में जमा करके आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवाएंगे, ठीक है। स्टेप 2, आईबीसीसी सेंटर में जाके वही सेम प्रोसेस है। जो स्टाफ है उनसे कहेंगे कि मैंने अपने डॉक्यूमेंट्स की अटेस्टेशन करवानी है, मेरे साथ ये एनवेलप्स मौजूद है। तो उधर भी आप लोगों को बताया जाएगा कि सबसे पहले आपने इसके चार्जेस पे करने हैं, जो तकरीबन मैंने जिस आईबीसीसी सेंटर इस्लामाबाद उधर से किया हुआ था तो उधर भी सेम 800 रुपये पर डॉक्यूमेंट के चार्जेस थे। यानी आपके 4 डॉक्यूमेंट्स तो 3200 रुपये आपने नेशनल बैंक में जमा कराने होंगे और वो चालान लेके वापस आना होगा। आपको एक फॉर्म दिया जाएगा, उसको फिल करवा के थोड़े डिटेल के मतलब नाम क्या है, कौन से डॉक्यूमेंट्स मैंने टेस्ट करवाने हैं, डेट वगैरह, और उसको सबमिट करके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स दे के तो आपको शायद बताया जाएगा कि कल आ जाइए या 2 दिन बाद, 1 दिन बाद, लेकिन यूजुअली 1 दिन में हो जाते हैं। तो ये था जनाब मैट्रिक और इंटरमीडिएट। अब मैट्रिक और इंटरमीडिएट को कह दिए बाय बाय, इस जगह पे स्टॉप। अब इस पॉइंट से आपने स्टार्ट करना होगा अपनी बीएस के डॉक्यूमेंट्स की अटेस्टेशन। सबसे पहले तो आप अपने जिस यूनिवर्सिटी से डिग्री हासिल की हुई है अपना ट्रांसक्रिप्ट और डिग्री वहाँ से वेरीफाई करना होगा। यानी अपनी यूनिवर्सिटी की एग्जामिनेशन में जाके वहाँ से अपनी ट्रांसक्रिप्ट और अपनी डिग्री इन दोनों की वेरिफिकेशन करना होगा। वेरिफिकेशन के बाद आपने करना होगा HEC से अटेस्टेशन। अब HEC से डिग्री और ट्रांसक्रिप्ट की अटेस्टेशन कैसे करना होगा? तो HEC यानी हायर एजुकेशन कमीशन, उनका अपना एक वेबसाइट है, आपने उधर जाना होगा। उधर आपने अपनी आईडी बनानी होगी, फिर आईडी में लॉगिन करके आप लोग अपना एक प्रोफाइल होगा, उनको सारा फिल करके अपनी डिटेल्स, एजुकेशन इंफॉर्मेशन सारी यानी सब फिल करने होंगे। अब जब ये कंप्लीट हो जाता है तो अब फाइनल स्टेज पे आप लोगों को एक ऑप्शन मिल जाता है कि
اپلائی فار اٹیسٹیشن. اس پہ کلک کرنے کے بعد پروسیس شروع ہو جاتا ہے. آپ کے پاس دو آپشن ہوں گے, یا آپ ٹی سی ایس کے تھرو اپنے ڈاکومنٹس بیچ کی ویریفائی کر سکتے ہیں, یا آپ خود ایچ ای سی آپ کو ایک ڈیٹ دے گا, اس ڈیٹ پہ جا کے آپ اٹیسٹ کروا سکتے ہیں. لیکن یہ تھوڑا اس میں پریکٹیکل ورک شامل ہے, یعنی کیسے آپ آئی ڈی بنائیں گے, پھر انفارمیشن کیسے فل کرنے ہوں, پھر اٹیسٹیشن کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہو. تو اگر میں اس ویڈیو میں یہ اسٹارٹ کرتا ہوں, آپ لوگ بھی بور ہو جائیں گے. تو یہ ایک چھوٹا سا سیگمنٹ نیکسٹ ویڈیو میں بنا کے آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کروں گا کہ ایچ ای سی کی ویب سائٹ پر آئی ڈی کیسی بنائی جاتی ہے اور اٹیسٹیشن کے لیے اپلائی کیسے کروا سکتے ہیں آپ لوگ. تو سیکوینس کو فالو کرتے ہیں. جب ایچ ای سی سے آپ کی اٹیسٹیشن ہو جاتی ہے, ڈاکومنٹس آپ کو ریٹرن کیے جاتے ہیں, پھر نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا, اب آپ نے اپنے انٹرمیڈیٹ اور میٹرک کے ڈاکومنٹس بھی ساتھ شامل کرنا ہے جو آئی بی سی سی سے اٹیسٹ ہو چکے ہیں, اور ساتھ میں بی ایس کی جو ڈاکومنٹس ہے, ٹرانسکرپٹ اور ڈگری, یعنی 6 ڈاکومنٹس ہو گئے ٹوٹل. یہ آپ نے منسٹری آف فارن افیئر سے اٹیسٹ کروانے ہوں گے. تو اب اسٹیپ 3 میں آپ لوگ منسٹری آف فارن افیئر, شارٹ آپ لوگ موفا کہہ سکتے ہیں, موفا سے اپنی سارے ڈاکومنٹس یعنی 6 جو ڈاکومنٹس ہے بی ایس کی اور میٹرک انٹرمیڈیٹ کی, ان کی اٹیسٹیشن کروائیں گے. اب یہ کیسے کریں گے؟ تو اس کا پروسیس کوئی بہت مشکل نہیں ہے, بہت آسان ہے, لیکن آپ نے تھوڑا محنت کر کے موفا کے جو آفس ہے ادھر میں صبح سویرے جانا ہے. یعنی میں اگر اپنے آپ کا بتا دوں, میں بہت سویرے اٹھ گیا کہ بھائی میں نے موفا جانا ہے, اور اپنا ایک دوست تھا اس کو بھی نیند سے اٹھا کہ بھائی اٹھو مجھے جلدی موفا آفس ڈراپ کرو. تو اس بیچارے کو بھی نیند سے اٹھا دیا. لیکن جب میں ادھر پہنچ میں نے دیکھا تو میں حیران رہ گیا کہ ادھر 40 سے زیادہ لوگ جمع ہو گئے تھے. تو یعنی آپ لوگوں کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ نے جتنا جلدی ہو سکے آپ نے جانا ہے. آپ جتنا لیٹ جائیں گے اتنی ہی آپ لیٹ ہو جائیں گے, انتظار زیادہ کرنا پڑے گا, اور آپ لوگوں کا حال کچھ ہی ہوگا پھر. اچھا, تو ادھر سٹارٹ آپ نے کیسے لینا ہوتا ہے, یہ دیکھیے ایک سٹیکر ہے, اپنے سب سے پہلے اس کو ریسیو کرنا ہوتا ہے. ادھر اس کے لیے اپنا ایک سیکشن ہوتا ہے. اس کے بعد آپ جا کے ریسیپشن پر آپ لوگوں کو ایک فارم دیا جاتا ہے. اس میں صرف آپ نے یہ لکھنے ہوں گے کہ میرے کتنے ڈاکومنٹس ہے, کیا کیا ہے, اور بس نیم, فادر نیم وغیرہ, کچھ اتنا مشکل نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو ایک ٹوکن نمبر دیا جاتا ہے, جس نمبر کا آپ کو انتظار کرنا ہوگا بیٹھ کے. جب آپ کا ٹوکن نمبر آ جائے گا تو آپ نے ڈاکومنٹس ہینڈ اوور کرانے ہوتے ہیں, اور پھر وہی ٹوکن پہ انتظار کرنا ہوگا دوبارہ ڈاکومنٹس ریسیو کرنے کے لیے. بس آپ کو ڈاکومنٹس دے جائیں گے اسی ہی دن. تو یہ تھا جناب اٹیسٹیشن کی پروسیس. دوبارہ میں آپ کو سمری جلدی بتانے جا رہا ہوں, تو پھر اگر کوئی ابھی ویڈیو دیکھ رہا ہے تو دوبارہ سن لیجیے گا. سب سے پہلے آپ نے میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے ڈاکومنٹس کی فوٹو کاپیز ویریفائی کرنے ہوں گے اپنے بورڈ سے, جس بورڈ سے آپ نے یہ سرٹیفکیٹ حاصل کی ہوئی ہے. اس کے بعد آپ نے یہ ویریفائڈ فوٹو کاپیز لے کے آئی بی سی سی سینٹر سے اوریجنل ڈاکومنٹس کے اٹیسٹیشن کروانا ہوتا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنی بی ایس کے ڈاکومنٹس کے ویریفیکیشن کرنا ہوتا ہے اپنی یونیورسٹی سے. یونیورسٹی کے بعد آپ نے کرنا ہوتا ہے ایچ ای سی سے. اس کے بعد بی ایس اور میٹرک کے ڈاکومنٹس کو ساتھ ملا کے آپ لوگوں نے کرنا ہوتا ہے منسٹری آف فارن افیئر یعنی موفا سے. پروسیس میں نے بتا دیا کیسے کیا جاتا ہے. تو پھر بھی اگر کسی کا کوئی کویسچن ہے تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں, کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. ڈسکرپشن میں ایک واٹس ایپ گروپ کی لنک بھی دیا ہوا ہے, تو گروپ کو جوائن کر کے بھی آپ لوگ واٹس ایپ گروپ میں پوچھ سکتے ہیں جو بھی کویسچن ہو. انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے, آنسر کریں گے. اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.